अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश में होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए नॉवल का आगाज़ करते हैं। नॉवल का नाम है अंतुल हयात सीज़न नंबर 2 और आज है इसकी 12वीं एपिसोड और इसको लिखा है शहज़ादी भट्ट ने। और टाइम वेस्ट नहीं करेंगे तो आगे नावल का आगाज़ करते हैं। नावल आगाज़ करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपको नावल पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक लाजमी करें और कमेंट में बता दिया करें कि कैसा लग रहा है आपको नावल, कौन सा करैक्टर कैसा जा रहा है, किसका अच्छा करैक्टर है, कौन पॉजिटिव है, कौन नेगेटिव है। ये सारी चीज़ें कुछ कमेंट में बता दिया करें और वीडियो को लाइक किया करें और इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करके मेरी हौसला अफजाई करें। ठीक है, तो आइए जी नावल का आगाज़ करते हैं। बहुत हंसी आती है मुझ पर। इबादत किचन में सैलेड बना रही थी। उल्फत भी उसके पास ही खड़ी चाय बना रही थी। बहरोज खानदादा गुस्से से आया और इबादत पर चढ़ दौड़ा। इबादत ने घबराकर उल्फत की तरफ देखा जो मुस्कुराहट दबाए चाय बनाने में मसरूफ हो गई। चच्ची की तरफ मत देखो, मुझे जवाब दो। बहरोज खानदादा ने गुस्से से घूरा। मैंने क्या किया है? इबादत ने मासूमियत से कहा। तुम तो कुछ करती ही नहीं, बस मासूमियत के रिकॉर्ड तोड़ती हो। बहरोज खानदादा ने दांत पीसते कहा। उल्फत चाय डालकर अपनी हंसी दबाते किचन से निकल गई। गुस्सा किस बात का है? उल्फत के जाते ही इबादत शेरनी बनी। मेरा मजाक उड़ाने का। बहरोज खानदादा 2 कदम चलकर इबादत के करीब हुआ। वो बस बड़े पापा की तरह मुझे भी गांव के मुस्तकबिल की फिक्र सताने लगी। बस इसीलिए मेरी हंसी छूट गई। इबादत ने बदतमीजी दिखाते कहा। गांव की फिक्र सताती है, मेरी फिक्र क्यों नहीं सताती? बहरोज खानदादा ने इबादत की कमर में हाथ डालकर उसे खुद में भींचा। तो क्या कर रहे हैं? ये किचन है, हमारा बेडरूम नहीं। इबादत ने उसे एहसास दिलाया। नहीं जान, रोमांस करने के लिए कोई जगह नहीं होती। बहरोज खानदादा ने इबादत की धड़कनों को हाथ से छुआ। बहुत ही बेशर्म है, छोड़े मुझे। बहरोज खानदादा ने इबादत की धड़कनें छुई तो इसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ गई। किसमें? बहरोज खानदादा ने होंठ इबादत के होंठों के करीब ले जाते गंभीर लहजे में कहा। यहाँ नहीं, प्लीज। इबादत रोने वाली हो गई। अगर कोई आ जाता तो क्या सोचता? वो कितने बेशर्म है। किसमें? इबादत। बहरोज खानदादा ने सख्त लहजे में कहा तो इबादत ने तेजी से बहरोज खानदादा के होंठों पर होंठ रख दिए। इबादत के होंठों का लम्स मिलते ही उसके अंदर सुकून की लहर दौड़ गई। वो बगैर इबादत पर रहम खाए शिद्दत से इबादत की सांसों को अपनी सांसों में उलझा कर अपना हाथ बड़ी बेबाकी से उसकी धड़कनों पर फेर कर इबादत को घबराने पर मजबूर कर गया। बहरोज खानदादा बहरोज खानदादा भरपूर मदहोश होते इबादत के होंठ तक करने लगा। अभी बहरोज खानदादा मदहोश हुआ ही था जब उसे कुछ गिरने की आवाज आई। इबादत चौंक कर पीछे हुई तो बेला गुस्से से लाल पीली होती इन्हें ही देख रही थी। इबादत झटके से बहरोज खानदादा से अलग हुई। अब तो बंदा ये भी नहीं कह सकता कि किसी के कमरे में नोक करके आते हैं। बहरोज खानदादा अच्छा खासा बदमजा हुआ, पर इसकी बात पर बेला को मजीद तप चढ़ गई। वो गुस्से से दोनों की तरफ देखती किचन से चली गई। इबादत ने घूर कर बहरोज खानदादा की तरफ देखा। मेरी जादूगरनी, पता नहीं कौन से टोने किए हैं मुझ पर। थोड़े टोने कम कर दो वरना तुम्हारे पीछे मजीद पागल हो जाऊंगा। बहरोज खानदादा ने प्यार से इबादत का गाल छुआ। कौन से टोने कर दिए मैंने? इबादत ने सदमे से पूछा। झूठी कहीं की, चाय में क्या पढ़ के फूंकती थी, बताना जरा। बहरोज खानदादा ने अबरू उचका कर कहा तो इबादत का सदमे से मुंह ही खुल गया। दिमाग दुरुस्त है आपका? मैंने एक बार चाय में नमक मिलाया था, बस, और कुछ नहीं। इबादत ने गुस्से से सैलेड उठाई और फ्रिज में पटकी। चल झूठी। बहरोज खानदादा ने इबादत की गाल पर हल्की सी चपत लगाकर शरारत से कहा। पहले तो नहीं, अब करूंगी आप पर जादू टोने। इबादत ने घूर कर कहा। वैसे जरूरत नहीं है, मैं ऑलरेडी रन मुरीद हूँ। बहरोज खानदादा ने फिर से इबादत की धड़कनें छूनी चाहिए। खबरदार जो दोबारा हाथ लगाया तो। इबादत ने उंगली उठाकर वार्निंग दी। नहीं तो क्या करोगी तुम? बहरोज खानदादा ने भव्य उचका कर पूछा। मैं आपको यूं किस करके भाग जाऊंगी। इबादत ने सेकंड से पहले बहरोज खानदादा के होंठों पर जसारत की और किचन से रफू चक्कर हो गई। जब तक बहरोज खानदादा को समझ आए, इबादत बोतल के जिन की तरह गायब हो चुकी थी। मेरी जादूगरनी। बहरोज खानदादा के चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट उभरी। वो भी सर झटक कर किचन से बाहर आ गया। इस वक्त शाम के 7 बज रहे थे। खान हवेली में रात के खाने की तैयारियां हो रही थी। बलाज खानदादा का हुक्म था आज का डिनर अरूब की पसंद का होगा। पूरी हवेली लजीज खानों की खुशबू से महक रही थी। हारिब हवेली के मेन गेट तक आया तो चौकीदार ने उसे देखकर फौरन गेट खोल दिया। ये हुक्म भी बलाज खानजादा का था, क्योंकि वो चाहता था हारिब हवेली आए और वो अरूब पर हाथ उठाने की उसे सख्त सजा दे।
हारिफ सीधा हवेली के अंदर आया तो सामने लाउंज में रूप बैठी थी। अस्सलाम वालेकुम सरदारनी जी। हारिफ ने सर झुकाए दूर से ही सलाम किया तो रूप उसे देखकर खड़ी हो गई। अंदर उसे हारिफ के आने की खुशी हुई थी। वालेकुम अस्सलाम। आओ हारिफ। रूप का लहजा न नरम था न सख्त। नहीं शुक्रिया, आप प्लीज अरूप को बुला दें। हारिफ ने वहीं खड़े खड़े कहा। वो हारिफ, बलाज को तुमसे कुछ बात करनी है। रूप ने हारिफ को जांचती नजरों से देखा। हारिफ का चेहरा सपाट था। जी हुक्म सरदारनी जी। हारिफ ने अदब के दायरे में रहकर कहा। रूप ने मुलाजमा से कहकर बलाज खानजादा को बुलवाया जो कमरे में आराम कर रहा था। अरूप को भी इतला दे दी गई। बलाज खानजादा सुनते ही सीधा लाउंज में पहुंचा। आहिस्ता आहिस्ता हवेली के सब लोग लाउंज में जमा हो गए थे। अस्सलाम वालेकुम सरदार साईं। हारिफ ने नजरें झुकाए कहा तो बलाज खानजादा कमर पर हाथ बांधे कदम कदम चलता हारिफ के रूबरू खड़ा हुआ। हारिफ ने जरा सी नजरें उठाकर देखा तो बलाज की क्रिस्टल ग्रे आंखों में गुस्से की लकीरें थी। हारिफ ने एक सेकंड से पहले नजरें झुका ली। अरूप को जब हारिफ के आने की इतला मिली तो वो भागकर लाउंज में आई। हारिफ को अपने सामने देखकर अरूप ने दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा किया था। पूरे लाउंज में खामोशी का राज था। घड़ी की टिक टिक साफ सुनाई दे रही थी। सभी लोग बलाज खानजादा के रिएक्शन का इंतजार कर रहे थे। हारिफ भी खामोशी से सर झुकाए बलाज खानजादा के बोलने का इंतजार कर रहा था। चटाख, बलाज खानजादा का भारी हाथ हारिफ के बाएं गाल पर पड़ा था। बाबा, अरूप ने तड़प कर कहा और हारिफ की तरफ बढ़ी। हारिफ ने आंखें कर्ब से बंद करते अपनी मुट्ठियां भींची थी। सब हवेली वालों को सांप सूंघ गया था। बाबा, आपने हारिफ पर हाथ क्यों उठाया? ये मेरे शोहर हैं। अरूप बलाज खानजादा और हारिफ के दरमियान खड़ी होगी क्योंकि उसने मेरी बेटी पर हाथ उठाया। बलाज खानजादा ने गुस्सीली निगाह हारिफ पर डाली जो नजरें झुकाए मुजरिम बना खड़ा था। मैंने कहा था आपसे, गलती मेरी थी। आपको क्या लगता है मुझे थप्पड़ मारकर हारिफ को सुकून मिला था? नहीं बाबा, ये देखें। अरूप ने मुड़कर हारिफ का जख्मी हाथ बलाज खानजादा के आगे किया। इन्होंने मुझे तकलीफ देने की खुद को सजा दी। अरूप के गाल भीग गए थे। हारिफ खामोश था क्योंकि उसे पता था उस रात की तरह आज भी बलाज खानजादा उसकी सुने बगैर उसे सजा देगा और ऐसा ही हुआ था। उसने तुम पर हाथ ही क्यों उठाया? इसकी हिम्मत कैसे हुई एक सरदार की बेटी पर हाथ उठाने की? बलाज खानजादा गिर जा। मुझे माफ कर दे सरदार साईं, दोबारा ऐसा नहीं होगा। मैं अपनी बीवी को ले जाने आया हूँ। आपकी इजाजत हो तो मैं अरूप को ले जाऊं? हारिफ ने सर झुकाए अपनी ही बीवी को ले जाने की इजाजत तलब की। अरूप ने इल्तिजाइया नजरों से बलाज खानजादा की तरफ देखा। और अगर मैं कहूँ नहीं तो? बलाज खानजादा ने अरूप की भीगी आंखों से नजरें चुराए कहा। गुस्ताखी माफ सरदार जी, गुस्ताखी माफ सरदार साईं। मैं वजह जान सकता हूँ? हारिफ का दिल खौफ से धड़का था। हाँ, क्यों नहीं। तुमने मेरी बेटी के साथ जबरदस्ती जना किया। मैंने तुम्हें सख्त सजा नहीं दी। बदनामी के खौफ से तुम्हें अपनी बेटी सौंप दी। बलाज खानजादा के मुंह से जना लफ्ज सुनकर हारिफ ने बेयकीनी से सर उठाकर बलाज खानजादा की तरफ देखा था। उसका दिमाग एकदम माउफ हुआ। उसे तो लगा था अरूप ने हवेली वालों से कहा कि वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और इसी मोहब्बत में वो गुनाह कर बैठे। पर यह जना लफ्ज, हारिफ ने उलझी नजरों से अरूप की तरफ देखा जो उससे नजरें चुरा गई। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा हारिफ, तुम्हें तुम्हारे गुनाहों की सजा मिलेगी। तुमने अरूप को बहला फुसला कर उससे गुनाह करवाया। हालांकि अरूप दूध पीती बच्ची नहीं थी, वो इस गुनाह में बराबर की शरीक है, लेकिन तुमने उसे उकसाया, इसलिए सजा के हकदार तुम हो। बलाज खानजादा के अल्फाजों पर हारिफ का दिल किया जमीन फटे और वो उसमें समा जाए। उसने उम्मीद भरी नजरों से अरूप की तरफ देखा। उसकी नजरों में आस थी कि अरूप आज सबको सच बता दे, पर अरूप चुप खड़ी थी। हारिफ के अंदर छनाके से कुछ टूटा था। हमारे गांव का असूल है, हामला औरत को सजा नहीं दी जाती, लेकिन अरूप को माफी भी नहीं मिलेगी। लेकिन तुम्हें माफ मैं हरगिज नहीं करूंगा। बलाज खानजादा की सफाकी आज हवेली के सब अफराद देख रहे थे। मुझे आपकी हर सजा मंजूर है, हारिफ ने हारे हुए अंदाज में कहा, क्योंकि सुनवाई उसकी होनी नहीं थी और अरूप ने सच बोलना नहीं था, इसलिए उसने सजा कबूल करना ही ठीक समझा। बाबा, हमें माफ कर दे, अरूप ने फूट फूट कर रोते कहा। पर हारिफ ने उसकी तरफ अब देखना गवारा ना किया। तुम्हारी सजा ये है, अरूप तुम्हारे साथ नहीं जाएगी। बलाज खानजादा ने हारिफ और अरूप दोनों के सरों पर बम फोड़ा। अरूप को लगा उसकी की सांस रुक जाएगी, जबकि हारिफ का वजूद कांच के शीशे की तरह चकनाचूर हो गया था और किरचियां हारिफ के वजूद को लहूलुहान कर चुकी थी। नहीं बाबा, मैं हारिफ के साथ जाऊंगी। अरूप ने जल्दी से हारिफ का हाथ थाम लिया।
حارب اب بھی شاکڈ کیفیت میں کھڑا تھا، جیسے اس میں جان ہی نہ ہو۔ حارب کے دل میں پھر سے امید جاگی کہ جدائی کے ڈر سے شاید اروب سچ بول دیں۔ اروب، تمہیں بیچ میں نہیں بولنے کی ضرورت نہیں ہے، میں سزا میں نرمی برت رہا ہوں۔ اگر تم دونوں کی جگہ کوئی اور ہوتا تو اسے پھانسی پر چڑھا دیتا، اس لیے میں نے یہ سزا تم دونوں کے لیے منتخب کی ہے۔ جب تک تمہارا بچہ اس دنیا میں نہیں آ جاتا تم یہیں رہو گی، تم خان حویلی رہو گی، اور یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ بلاج خانزادہ بولا نہیں، دھاڑا تھا۔ اگر کسی نے اس کے فیصلے پر احتجاج کا سوچا بھی تھا تو اس کی دھاڑ پر خاموش ہو گیا تھا۔ حارب، مجھے آپ کے ساتھ جانا ہے۔ اروب نے حارب کا ہاتھ ابھی بھی مضبوطی سے تھام رکھا تھا۔ حارب نے اپنی سرخ آنکھیں اٹھا کر اروب کی طرف دیکھا۔ اگر تمہیں میرے ساتھ جانا ہے تو سب کو سچ بتاؤ، حارب نے اروب کی آنکھوں میں دیکھ کر سرد لہجے میں کہا۔ لیکن حارب کی بات پر اروب کی زبان تالو سے چپک گئی۔ کیسا سچ؟ بلاج خانزادہ نے بھویں اچکا کر پوچھا۔ بتاؤ اروب، ورنہ میری شکل دیکھنے کو بھی ترس جاؤ گی تم، حارب نے غصے سے سخت لہجے میں کہا۔ تمیز سے بات کرو حارب۔ بلاج خانزادہ کو حارب کا انداز برا لگا تھا۔ اروب اب بھی ہونٹ سیے کھڑی تھی، وہ گھبراہٹ سے ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں مروڑنے لگی، ماتھے پر پسینہ چمکنے لگا۔ تم بولو گی یا میں جاؤں؟ حارب نے دھمکی دی، پر اروب نے سر جھکا لیا، جس کا مطلب تھا وہ آج بھی سچ نہیں بولے گی۔ حارب کو لگا اسے آسمان سے زمین پر پٹخ دیا گیا ہے۔ اسے اپنے پورے وجود میں ٹیسیں اٹھنے لگی، ٹھیک کہا تھا میں نے، تم خود غرض ہو، اور پتہ ہے اروب، خود غرض لوگ صرف خود سے محبت کرتے ہیں۔ تم نے ثابت کر دیا تمہیں صرف اپنی ذات سے مطلب ہے۔ حارب کی زبان میں لڑکھڑاہٹ واضح تھی، اس سے بولا ہی نہیں جا رہا تھا۔ حارب کی باتوں پر بلاج خانزادہ سمیت سب نے الجھی نظروں سے اروب کی طرف دیکھا، جو سر جھکا کر زارو قطار رو رہی تھی۔ مجھے آپ کی سزا منظور ہے، اجازت دیں، چلتا ہوں، حارب نے گہرا سانس لیتے کہا۔ بلاج خانزادہ کو اس کی آنکھوں میں درد کی لکیریں نظر آئیں، صرف درد ہی نہیں، آنسو بھی تھے۔ وہ مرد ہو کر رو رہا تھا۔ کیوں؟ بلاج خانزادہ نے الجھ کر سوچا، کہیں مجھ سے کوئی غلطی تو نہیں ہو گئی؟ بلاج خانزادہ کے دل سے آواز آئی۔ حارب جھٹکے سے پلٹا اور تیز قدم لیتا خان حویلی سے نکلتا چلا گیا۔ اروب فرش پر بیٹھتی چلی گئی، اس کے آنسوؤں میں شدت در آئی۔ وہ اگر بلاج خانزادہ کو سچ بتا دیتی تو سب کی نظروں میں گر جاتی، اپنے بابا کی نظروں میں گر جاتی۔ آج واقعی اروب نے ثابت کر دیا تھا وہ ایک خود غرض لڑکی ہے۔ اس کی محبت، وہ جو حارب سے دعوے کرتی تھی، سب دھرے کے دھرے رہ گئے تھے۔ آج اروب نے اپنی خود غرضی میں حارب اور اپنے نصیب میں جدائی لکھ دی تھی۔ اس نے حارب کو سب کی نظروں میں زانی بنا دیا تھا۔ وہ آج سچ جان کر بھی اسے معاف کر رہا تھا، اور بدلے میں اس سے صرف اتنا کہہ رہا تھا کہ وہ سب کو سچ بتا دے۔ پر اروب گونگی بنی کھڑی تھی۔ اروب نے اپنے ہاتھوں سے اپنے نصیب میں جدائی لکھ دی تھی۔ اس جدائی کی آگ میں صرف حارب نے نہیں، اس نے بھی جلنا تھا۔ بلاج خانزادہ کے حکم کے مطابق ڈیلیوری تک اروب خان حویلی رہے گی، پر اروب تو پریگننٹ ہی نہیں تھی۔ آج ہی حارب نے اسے واضح لفظوں میں کہا تھا اگر وہ اسے چھوڑ کر گئی تو اروب اس کی شکل تک دیکھنے کو ترسے گی، اور وہ اس بار تو نرم پڑ گیا تھا، دوبارہ ایسا نہیں ہوگا۔ لیکن اروب نے بنا سوچے سمجھے پہلے حارب پر الزام لگایا اور اب اپنی ہی مرضی سے اسے جدائی کے سفر پر روانہ کر دیا۔ حارب شکستہ لڑکھڑاتے قدموں سے خان حویلی سے نکل گیا، پر اب وہ دل ہی دل میں اروب کو سزا دینے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ اروب اٹھو۔ روپ اور عبادت نے جلدی سے آگے بڑھ کر فرش پر روتی اروب کو اٹھایا تھا۔ اروب جھٹکے سے اٹھی اور بھاگ کر سیڑھیاں چڑھ گئی۔ ارے اس حالت میں بھاگتے نہیں ہیں بچے، علینا نے پیچھے سے آواز لگائی، پر اروب اپنے کمرے میں بند ہو چکی تھی۔ حارب گھر لوٹا تو زرینہ اور حشمت علی نے اس کے پیچھے دیکھا۔ انہیں لگا اروب ساتھ آئی ہے، پر حارب اکیلا تھا۔ پتر، اروب کدھر ہے؟ زرینہ نے پریشانی سے پوچھا۔ وہ نہیں آئے گی، آپ لوگ سامان پیک کر لیں، ہم کل کراچی کے لیے نکل رہے ہیں۔ حارب نے لہجہ نارمل رکھا، اس کا چہرہ بھی سپار تھا۔ زرینہ اور حشمت علی اندازہ لگانا مشکل ہو گیا کہ اروب کیوں نہیں آئی۔ لیکن پتر، کراچی تو تم پہلے اروب کے ساتھ جا رہے تھے، پھر اکیلے، ہم کیوں سامان باندھیں؟ اور اروب بیٹی کیوں نہیں آئی؟ حشمت علی نے نرمی سے پوچھا۔ دادا سائیں، وہ اب کبھی نہیں آئے گی، اور دوبارہ آپ لوگ اس کا نام نہیں لیں گے۔ مجھے 12 بجے کے بعد کچھ کام سے جانا ہے، آپ سامان پیک کر لیں، فجر پڑھ کر ہم کراچی کے لیے نکل جائیں گے۔ حارب سنجیدگی سے کہتا اپنے کمرے میں بند ہو گیا۔ وہ دونوں میاں بیوی ایک دوسرے کا منہ تکتے رہ گئے۔ آپ نے تو کہا تھا حارب پتر اروب سے محبت کرتا ہے، پھر اسے ساتھ کیوں نہیں لایا؟ زرینہ کو اس 1 مہینے میں اروب سے لگاؤ ہو گیا تھا۔ وہ اروب کے آنے پر افسردہ ہوئی تھی۔ پتہ نہیں کیا بات ہوئی ہوگی جو حارب کے چہرے پر سختی تھی۔
अरूप बेटी तो यहाँ से जा ही नहीं रही थी, पता नहीं अब वापस क्यों नहीं आई। हशमत अली और जरीना की समझ में कुछ नहीं आ रहा था। हारिब ने उन्हें बिना कुछ बताए हुक्म दे दिया था कि वह सामान बांधें और कराची की तैयारी करें। हारिब कमरे में आया तो सबसे पहले नजर बेड पर पड़ी। वो जब भी कमरे में आता था अरूप बेड पर बैठी मिलती थी, पर आज बेड खाली था। हारिब ने स्टडी टेबल की तरफ देखा तो वो जगह भी खाली थी। उसके दिल को कुछ होने लगा। खाली कमरा उसे अजीब लगने लगा। तुमने अच्छा नहीं किया अरूप, पहले मुझे सबके सामने जानी बना दिया, फिर मुझसे मोहब्बत के दावे करके मेरा दिल खुद के लिए नरम कर दिया, और अब जब वक्त था सबको सच बताने का तुम चुप रही। मैं चुप की तुम्हें इतनी सफाक सजा दूंगा कि तुम्हारी रूह तक आंसू बहाएगी। तुम तड़पोगी हारिब की एक झलक देखने के लिए, तुम तरसोगी हारिब की आवाज सुनने के लिए, तुम रोगी हारिब की मोहब्बत के लिए, पर तुम्हें आज रात के बाद कुछ भी नसीब नहीं होगा। हारिब तुम पर ऐसी छाप छोड़ेगा, तुम रोती रह जाओगी, पर मैं तुम्हें कभी नहीं मिलूंगा। जस्ट वेट एंड वॉच। हारिब की सजा के लिए खुद को तैयार रखना। खुद गर्ज लड़की, तुम्हारा बुरा वक्त आज रात से शुरू हो चुका है। हारिब ने अपनी आंखों से आंसू साफ किए, फिर जख्मी हाथ उठाकर ड्रेसिंग टेबल की तरफ देखा। सुबह अरूप यहाँ खड़ी अपने गीले शोल्डर कट बालों में ब्रश कर रही थी, और इसी जगह इसी कमरे में अरूप ने हारिब से वादा किया था वो इसे छोड़कर कभी नहीं जाएगी, और आज ही इस खुद गर्ज लड़की ने वादा तोड़ दिया था। हारिब ने कर्ब से आंखें बंद करते अपने जख्मी हाथ की मुट्ठी पूरी ताकत से बंद की तो उसके हाथ से खून बहने लगा। हारिब ने उसी हाथ का मुक्का दीवार पर मार दिया। आई हेट यू अरूप, आई हेट यू। हारिब की आंखों से अश्क बहने लगे जो उसने बेदर्दी से साफ किए थे। अरूप अपने कमरे में बंद बेड पर लेटी रोए जा रही थी। रूप, बहरोज खानजादा और इबादत दरवाजा बजा बजा कर थक गए थे, पर अरूप ने दरवाजा ना खोला। वो डिनर पर भी नीचे नहीं आई थी। अरूप कुछ खा लो, अपने बच्चे का तो सोचो। रूप ने दरवाजे के बाहर खड़े होकर परेशानी से कहा, मुझे अकेला छोड़ दे और मेरे लिए दुआ करे, मैं मर जाऊं। अरूप अंदर से चीखी, अल्लाह ना करे। रूप का दिल कांप गया। मॉम, मुझे लगता है हमें थोड़ी देर के लिए अकेला छोड़ देना चाहिए। बहरोज खानजादा ने रूप को कंधों से थाम कर नरमी से समझाया तो रूप ने हल्का सा सर हिला दिया। वो तीनों वापस लौट गए। मैंने हारिब को खो दिया, मैंने आज ही उसे पाकर खो दिया। मैं कितनी खुदगर्ज हूँ। ठीक कहा हारिब ने, मुझे उससे मोहब्बत नहीं है, अगर होती तो मैं आज उसके साथ उसके पास होती। अरूब ने बेदर्दी से अपने बालों को मुट्ठियों में पकड़कर खींचा। हारिब, मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, मुझे माफ कर दो हारिब, प्लीज मुझे माफ कर दो। अरूब ने तकिए में मुंह दिया और हिचकियों से रोने लगी। उसने जुदाई चुन ली थी, और पता नहीं ये जुदाई का सफर कब खत्म होना था। आज वो नहीं बोली। अब वक्त ने इसे ऐसी चुप लगानी थी कि खुद अरूब को भी अपनी आवाज सुने महीने गुजर जाने थे। बहरोज खानजादा कमरे में आया तो इबादत बेड पर गुमसुम लेटी थी। बहरोज खानजादा खामोशी से वार्डरोब की तरफ बढ़ा, अपना नाइट ड्रेस निकाला और शावर लेने चला गया। 10 मिनट बाद वो शावर लेकर निकला तो इबादत उसी पोजीशन में लेटी थी। बहरोज खानजादा को काफी हैरत हुई। वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा हुआ, बालों में टॉवल रगड़ा, फिर गीले बालों में ब्रश करके इबादत के साथ बेड पर लेट गया। इबादत ने अभी भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। वो इसी पोजीशन में लेटी रही। बहरोज खानदादा ने उसे बाजू से पकड़कर अपनी तरफ खींचा, उसके गुलाबी होठों को अपनी कैद में लिया। इबादत इस अचानक अवतार पर भुंचका कर रह गई। होश उसे तब आया जब बहरोज खानदादा के होठों का गर्म लम्स उसे अपने होठों पर महसूस हुआ। बहरोज खानदादा रफ्ता रफ्ता इबादत की सांसें खुद में ढेलने लगा। कितनी ही देर वो इबादत के होठों से खुद को सुकून पहुंचाता रहा। इबादत भी बहरोज खानदादा के लम्स से मदहोश हो रही थी। जब बहरोज खानदादा ने महसूस किया इबादत बहक रही है, उसने जानबूझकर इबादत के होठों से अपने होठ हटा लिए। थक गए? इबादत ने अपनी सुर्ख होती आंखें हल्की सी वॉक करके पूछा। नहीं मेरी जान, तुम्हारे वजूद से मुझे सुकून मिलता है, मेरी थकावट उतरती है। तुम्हारा होश रुबा सरापा मुझे बहकाने में एक सेकंड नहीं लगाता। तुम हर गुजरते वक्त के साथ मुझे पागल कर रही हो। तुम्हारी सांसों की खुशबू, तुम्हारे बदन से उठने वाली मैसूर कुन खुशबू मुझे पागल कर देती है। मुझे तुम्हारी प्यास है जो कभी खत्म नहीं होगी। बहरोज खानदादा इबादत के कान में झुका सरगोशियां कर रहा था, और शर्म से इबादत का चेहरा तांबे की मानद सुर्ख हो गया था। बहरोज खानदादा उसकी गर्दन पर झुका, अपने होठों से उसकी साफ शफाफ गर्दन पर सौगातें देने लगा। इबादत भी अपने आप बहरोज खानदादा को सौंप कर उसकी हर शिद्दत में उसका साथ देने लगी। परेशान क्यों थी? बहरोज खानदादा ने इबादत का सर अपने बरहन्ना सीने पर रखकर उसके बाल ठीक करते पूछा।
बहरोज, बड़े पापा को हारिब और अरूब को माफ कर देना चाहिए था। अरूब कितना तड़प रही थी, और पता है, मैंने हारिब की आंखों में भी अरूब से जुदाई पर दर्द देखा था। इबादत को अरूब की फिक्र सता रही थी। तुम जानती तो हो, बाबा के फैसले के आगे कोई भी बोलने की जरूरत नहीं करता। बहरोज खानदादा ने उसके बालों में उंगलियां फेरते कहा, अब खुद सोचो, बड़े पापा ने उन्हें काफी सख्त सजा दे दी है। इस कंडीशन में औरत को मर्द के साथ की जरूरत होती है। अरूब को भी हारिब की जरूरत पड़ेगी। इन दोनों को इस वक्त में साथ रहना चाहिए, और बड़े पापा ने इन्हें अलग कर दिया। इबादत को बस नहीं चल रहा था अभी हारिब और अरूब को मिला दे। तुम ठीक कह रही हो इबादत, पर इन दोनों ने गुनाह किया है। जानती हो, इन मामलों में खून खराबे हो जाते हैं, पर बाबा ने ऐसा कुछ नहीं किया। अभी ये बात गांव में नहीं फैली। जिस दिन गांव वालों को पता चलेगा, हमारी क्या इज्जत रह जाएगी। इसलिए बाबा ने इन दोनों का निकाह पढ़वा दिया। पर अब अरूब पर हाथ उठाने वाली हारिब की हरकत बाबा से बर्दाश्त नहीं हुई, इसलिए इन दोनों को सजा मिली है। बहरोज खानदादा धीमी आवाज में इबादत से बातें कर रहा था, पर उसका दिमाग हारिब की भीगी आंखों और अरूब की तड़प पर ही अटका हुआ था। बलाज खानदादा बेड पर सर झुकाए टांगे जमीन पर लटका कर बैठा था। रूप कमरे में आई और बिना बलाज खानदादा की तरफ देखे उसने वार्डरोब से अपना नाइट सूट निकाला और ड्रेसिंग रूम चेंज करने चली गई। बलाज खानदादा ने शिद्दत से उसकी खामोशी को महसूस किया। रूप ड्रेसिंग टेबल से बाहर आई और बेड की दूसरी जानिब लेटकर उसने साइड टेबल पर पड़ा लैंप ऑफ किया और बलाज खानदादा की तरफ करवट लेकर आंखें मूंद ली। बलाज खानदादा ने भवें से टेढ़कर रूप की तरफ देखा। रूप, बलाज खानदादा ने रूप की तरफ मुड़कर उसे पुकारा, पर उसने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। रूप, तबीयत ठीक है? बलाज खानदादा ने फिर से पुकारा, पर वो बिना हिले लेटी रही। बलाज खानदादा ने गहरा सांस लिया और उठकर रूप की तरफ आया। लैंप ऑन करके वो रूप के पास ही बेड पर जगह बनाकर बैठ गया। रूप, क्या प्रॉब्लम है? बात तो करो। बलाज खानदादा ने प्यार से रूप का गाल छुआ तो रूप ने गुस्से से हाथ झटक दिया। बलाज खानदादा ने बेयकीनी से रूप की तरफ देखा, जिसने आज तक उसके छूने पर इस तरह रिएक्ट नहीं किया था। आंसू निकलकर रूप का तकिया भिगोने लगे। उठो और मुझे बताओ क्या प्रॉब्लम है। बलाज खानदादा ने उसे बाजू से खींचकर अपने रूबरू बिठाया। रूप ने भीगी शिकवा के ना आंखों से बलाज खानदादा की तरफ देखा। क्यों रो रही हो? कुछ तो बताओ। बलाज खानदादा उसके आंसुओं पर नरम पड़ते बोला, मेरी बेटी को आंसू देकर पूछ रहे हैं मैं क्यों रो रही हूँ? रूप ने जताते हुए कहा, वो मेरी भी बेटी है। बलाज खानदादा ने दू बदू जवाब दिया, तो फिर उसका दर्द, उसके आंसू क्यों नहीं दिखे आपको? रूप गुस्से से बोली, उससे दर्द और आंसू से बचाने के लिए ही मैंने ये कदम उठाया है। आज का रोना सारी जिंदगी के रोने से बेहतर है। बलाज खानदादा रूप के आंसू साफ करने चाहे, पर रूप ने मुंह फेर लिया। मुझे बस इतना बता दें, आपने इन दोनों को सजा किस बात की दी है? रूप ने मुंह फेरे सवाल किया। इन दोनों ने गुनाह किया। मैं तब चुप रहा, लेकिन हारिब का रूप पर हाथ उठाना मुझे तैश दिलाया गया। हारिब ने, बलाज खानदादा ने गुस्से से दांत पीसे, अच्छा, हाथ तो आपने भी मुझ पर उठाया था। बाबा ने तो आपको सजा नहीं दी। रूप आज सारे हिसाब किताब करने बैठी थी। मैंने तुम्हारी गलती पर तुम पर हाथ उठाया था। बलाज खानदादा ने धीमी आवाज में कहा, तो आपने एक बार भी हारिब से पूछा ऐसी कौन सी नौबत आ गई थी जो उसे अरूप पर हाथ उठाना पड़ा? जबकि अरूप चीख चीख कर कह रही थी कि उसकी गलती पर हारिब ने उसे मारा है। रूप का हर अंदाज जताने वाला था। रूप, मैं पहले ही बहुत परेशान हूँ, मुझे मजीद परेशान मत करो। बलाज खानदादा ने थके हुए लहजे में कहा, क्यों परेशान है आप? आपको तो सुकून मिलना चाहिए। बहुत बड़ा फैसला जो किया है आज आपने। रूप तंजिया कहकर बेड से उठी और जाने लगी। बलाज खानदादा ने उसका हाथ पकड़ लिया। कहाँ जा रही हो? बलाज खानदादा ने बेबसी से पूछा। मैं आपके साथ एक ही कमरे में नहीं रहूंगी। जिस दिन अरूब और हारिब की सजा खत्म होगी, मैं भी इस कमरे में आ जाऊंगी। रूप ने बलाज खानदादा की आंखों में आंखें डालकर कहा तो बलाज खानदादा को लगा उसे सुनने में गलती हुई है। रूप, तुम जानती हो ना मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। बलाज खानदादा एकदम ढीला पड़ा। हारिब भी तो रहेगा ना अपनी बीवी के बगैर, आप भी रह लेना। रूप रूप ने झटके से हाथ खींचा। तुम मेरी मोहब्बत को उस लड़के की मोहब्बत से कंपेयर कर रही हो। बलाज खानदादा ने गुस्से से दांत पीसे। नहीं बलाज, मैं एक शोहर की मोहब्बत आप पर जाहिर करवाना चाह रही हूँ। आपने शायद हारिब की आंखों में अरूप से बिछड़ने का दर्द नहीं देखा। आपको शायद हारिब से बिछड़ने पर अपनी बेटी की तड़प नहीं दिखाई दी। मैं मानती हूँ इन दोनों ने गुनाह किया है, पर अब वो एक दूसरे के मियाँ बीवी हैं, और बीवी को इस हालत में अपने शोहर की सबसे ज्यादा जरूरत होती है। पर आपने आज बहुत संगदिली दिखाई है बलाज। कम से कम इस बच्चे की खातिर ही आप अपने फैसले में नरमी ले आते, पर नहीं,
इससे अच्छा तो मैं अरूप से मिलने की जिद ही ना करती। कम से कम वो दोनों एक दूसरे के साथ तो थे। रूप ने रोते हुए कहा, तो तुम ही बता दो मैं क्या करता? अपनी बेटी को मार खाने के लिए भेज देता। बलाज खानजादा की सुई वहीं अटकी थी। हाँ, जैसे मेरे बाबा ने मुझे आपके हवाले मार खाने के लिए कर दिया। रूप तो आज तंज पर तंज किए जा रही थी। बलाज खानजादा ने उसे गुस्से से घूरा। अब तुम क्या चाहती हो? मुझे बस इतना बता दो। बलाज खानजादा ने हारे हुए लहजे में पूछा। आप अपना फैसला बदल लें। अरूप को हारिब के साथ रुखसत कर दें। इन दोनों को माफ कर दें और हारिब को वैसी ही इज्जत और मोहब्बत दें जिसका वो हकदार है। वो अब खान हवेली का दामाद है। रूप के मशवरे पर बलाज खानजादा का दिल किया अपना सर दीवार में मार ले। आज साबित हो गया बहरोज खानजादा तुम्हारी ही औलाद है। बलाज खानजादा ने तब कर कहा, क्या मतलब? पहले आपको कुछ शक था? रूप ने कमर पर हाथ रखकर लड़ाका बीवियों की तरह पूछा। नहीं, ये देखो, मुझे माफ कर दो। बलाज खानजादा ने रूप के आगे हाथ जोड़े। दूसरों को भी माफ करने का हौसला पैदा करें खुद में। रूप ने फिर से तंज का तीर उछाला। मैं एक काम करता हूँ, आज रात डेरे पर गुजार लेता हूँ, कम से कम वहां मुझे कोई ताने देने वाला तो नहीं होगा ना। बलाज खानजादा ने बेड पर पड़ी अजरक उठाई। अगर आपने कमरे से बाहर एक कदम भी रखा तो आपकी इस कमरे में एंट्री बंद हो जाएगी। रूप ने गुस्से से धमकी दी तो बलाज खानजादा के शाने ढीले पड़े। उसने अपनी अजरक सोफे पर रखी और बेड पर चित लेट कर आंखें मूंद गया। रूप उसे देखकर हल्का सा मुस्कुराई। उसके आंसू, धमकियां और ताने जाया नहीं गए थे। वो जानती थी कल सुबह बलाज खानजादा अपना फैसला बदल लेगा। या अल्लाह मेरे बच्चों को हमेशा खुश रखना। रूप ने दिल ही दिल में दुआ की। बलाज खानजादा तो कल अपना फैसला बदल लेगा, पर कोई ये नहीं जानता था रूप ने हारिब पर इल्जाम लगाया है। आज फिर से हारिब ने अरूप को मौका दिया कि वो सबको सच बता दे, पर अरूप फिर से खामोश रही। अब देखना यह है बलाज खानजादा क्या फैसला करता है, क्योंकि हारिब ने तो सुबह फजर के बाद कराची के लिए निकल जाना था, लेकिन इन सब में वो अरूप को भी सजा देना चाहता था। पता नहीं अब बलाज खानजादा का फैसला उनका कल बदलेगा या हारिब ने जो अरूप के लिए सजा सोच रखी है, इससे इन दोनों की जिंदगी में बदलाव आएगा। ये दोनों हमेशा के लिए मिल जाएंगे या फिर वक्त इनसे मजीद इम्तिहान लेगा। मुस्तफ़ा आप मेरे पीछे पीछे क्यों आ रहे हैं? डिनर करने के बाद से ही मुस्तफ़ा महर के पीछे पीछे घूमकर उसे जिच करने पर तुला था। इस वक्त रात के 11 बज रहे थे। सब अपने अपने कमरों में जा चुके थे, जबकि मुस्तफ़ा महर को परेशान करने में लगा था। पागल लड़की, तुम मनकूहा हो तो तुम्हारे पीछे ही आऊंगा ना। मुस्तफ़ा ने महर के माथे पर हाथ मारते कहा, अब रहने ही दे। अगर दादो साईं ने देख लिया तो लेक्चर मुझे ही सुनने को मिलेगा। महर ने बुरा सा मुंह बनाकर कहा तो मुस्तफ़ा ने अपनी हंसी जब्त की। अरे तुम दोनों भी जाग रहे हो? मुझे भी नींद नहीं आ रही, चलो कहीं बैठकर बातें करते हैं। अभी मुस्तफ़ा कुछ बोलता बेला अचानक टपक पड़ी और अपनी राय का इजहार भी कर दिया, जबकि बेला को देखकर महर अच्छा खासा बदमजा हुई। नहीं, मैं तो सोने जा रही हूँ, मुझे नींद आई है। महर ने साफ हरी झंडी दिखाई। अच्छा, चलो फिर हम बाहर लॉन में बैठकर बातें करते हैं। बेला महर का जवाब सुनकर मुस्तफ़ा से मुखातिब हुई। हाँ, मुझे भी नींद नहीं आ रही, चलो चलते हैं। मुस्तफ़ा ने नॉर्मल लहजे में कहा और मुड़कर सीढ़ियों की तरफ देखा। ओके महर, गुड नाइट। बेला ने मुस्कुराकर कहा और मुस्तफ़ा के पीछे चली गई, जबकि महर पीछे सीख पा हो गई। जब वो नहीं मानी तो मुस्तफ़ा को क्या जरूरत पड़ी थी बेला के साथ अकेले लॉन में बैठकर गप्पे मारने की। वो गुस्से से कमरे में आई और लाइट ऑफ करके सोने के लिए लेट गई। पर नींद किस पागल को आनी थी? उसकी ये सोचकर ही हलक में जान अटक गई थी कि मुस्तफ़ा एक लड़की के साथ अकेला है, और लड़की भी बोल्ड और खूबसूरत। बेला और मुस्तफ़ा लॉन में लगी कैन की कुर्सियों पर साथ साथ बैठ गए। मामू कहाँ होते हैं बेला? मुस्तफ़ा ने बोरियत दूर करने के लिए बात शुरू की। पता नहीं, मुझे तो बाप का प्यार मिला ही नहीं। वो घर टिकते ही नहीं थे, कभी कहाँ तो कभी कहाँ। मैं बस उन्हें आते देखती या जाते। बेला की आवाज में दर्द था। मुस्तफ़ा को अपना वक्त याद आ गया। अगर महबूब खानज़ादा उनकी ज़िंदगी में ना आता तो वो भी बाप की शफ़क़त से महरूम रह जाता। कोई बात नहीं बेला, मुझे तुम स्ट्रॉन्ग लगी हो और मैं चाहता हूँ तुम स्ट्रॉन्ग ही रहो। मुस्तफ़ा ने मुस्कुरा कर कहा तो बेला भी हल्का सा मुस्कुरा दी। पता है मुस्तफ़ा, जब मैं यहाँ आकर पुप्पो के गले लगी तो मुझे मामा वाली फीलिंग आई थी। बिल्कुल वही फीलिंग जो मुझे मामा के सीने से लग कर आती थी। बेला की आंखों में अपनी मां को याद करते आंसू उमड़ आए। अल्लाह उनकी मगफिरत फरमाए, आमीन। हम अल्लाह के फैसलों में दखल अंदाजी नहीं कर सकते। मुस्तफ़ा ने बेला के सर पर हाथ रखकर उसे हौसला दिया। यही सोचकर तो इंसान को सब्र आ जाता है। बेला ने आंखों से आंसू पीछे धकेले। मैं बहुत अकेली हो गई थी मुस्तफ़ा, इसलिए यहाँ आ गई फूफा के पास। बेला ने भीगी आंखों से मुस्कुरा कर कहा, हमें तुम्हारे मुतालिक पता ही नहीं था, वरना मॉम तुम्हें बहुत पहले ही अपने पास बुला लेती। मुस्तफ़ा ने गहरा सांस लेते कहा,
میں جانتی ہوں مصطفیٰ میں نے یہاں آ کر سب سے بہت بدتمیزی کی، اسپیشلی بہروز کی موم کے متعلق میں نے بہت غلط باتیں کی، پر یقین کرو مصطفیٰ مجھے بابا نے یہاں سب کے متعلق بہت غلط بتایا، سوائے تمہارے اور پھپھو کے۔ بیلا نے اپنی صفائی پیش کرتے کہا، مجھے اندازہ ہے تم فکر مت کرو، سب بھول چکے ہیں، تم بھی بھول جاؤ۔ مصطفیٰ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے کہا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ تبھی انہیں پیچھے سے مہر کی غصے سے بھری آواز سنائی دی۔ مصطفیٰ نے بیلا کے کندھے سے ہاتھ ہٹا کر پیچھے مڑ کر مہر کی طرف دیکھا، جو غسیلی نگاہوں سے بیلا کے کندھے کی طرف دیکھ رہی تھی، جہاں کچھ سیکنڈ پہلے مصطفیٰ کا ہاتھ تھا۔ ارے مہر تم سوئی نہیں؟ چلو اچھا ہے، آ جاؤ ہمیں جوائن کرو، بیلا نے خوشی خوشی کہا تو مہر مصطفیٰ کے ہاتھ پر قہر بھری نظر ڈال کر مصطفیٰ کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گئی۔ مصطفیٰ کے بائیں جانب بیلا بیٹھی تھی اور دائیں جانب مہر۔ کیا باتیں ہو رہی تھیں؟ مہر نے اپنا لہجہ سخت ہونے سے روکا۔ مصطفیٰ کو اندازہ ہو گیا تھا مہر انہیں ساتھ دیکھ کر جل رہی ہے۔ مہر مصطفیٰ کو اپنی موم کے متعلق بتا رہی تھی۔ بیلا نے ہلکا سا مسکراتے مصطفیٰ کی طرف دیکھا، پر مہر اس کے مصطفیٰ کہنے پر ہی مزید غصے سے سیخ پا ہوئی۔ مصطفیٰ یہ تم سے بڑے ہیں، تم لالا کہو انہیں۔ مہر نے غصہ ضبط کرتے زبردستی مسکرا کر کہا، لالا؟ مجھے نہیں کہنا مصطفیٰ کو لالا، میں تو مصطفیٰ کو مصطفیٰ ہی کہوں گی۔ بیلا نے مہر کو صاف مذاق اڑایا۔ اس دوران مصطفیٰ چپ چاپ ان کی باتیں سن رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا رضیہ گنڈوں میں پھنس گئی ہے، لیکن جب کوئی لڑکی مصطفیٰ کو لالا کہتی ہے تو انہیں بہت خوشی ہوتی ہے۔ مہر نے مصطفیٰ کی طرف غصے سے گھور کر دیکھا تو مصطفیٰ نے وہاں سے جانا ہی بہتر سمجھا۔ اوکے گرلز، مجھے نیند آ رہی ہے، گڈ نائٹ۔ مصطفیٰ وہاں سے رفو چکر ہونے لگا۔ ایک سیکنڈ، اب بیلا کو سمجھائیں کہ آپ اس سے بڑے ہیں تو وہ آپ کو لالا کہے، جیسے گڑیا اور اروپ کہتی ہیں۔ مصطفیٰ جانے کے لیے کھڑا ہوا تو مہر بھی کھڑی ہو گئی۔ لیکن مجھے مصطفیٰ کو لالا نہیں کہنا۔ مصطفیٰ کے بولنے سے پہلے ہی بیلا بول پڑی۔ اوکے نو پرابلم بیلا، تو مجھے مصطفیٰ کہہ سکتی ہو، میں چلتا ہوں، گڈ نائٹ۔ مصطفیٰ بڑے مزے سے بیلا کی بات پر آمین کرتا جا چکا تھا، جبکہ مہر ہکی بکی منہ کھولے کھڑی رہ گئی۔ اوکے میں بھی چلتی ہوں، گڈ نائٹ۔ بیلا مصطفیٰ کے جاتے ہی خود بھی چلی گئی۔ مہر وہاں اکیلی کھڑی رہ گئی۔ کیا تھا اگر مصطفیٰ اس کی بات کا مان رکھنے کے لیے ہی بیلا کو کہہ دیتا کہ مہر ٹھیک کہہ رہی ہے، وہ اسے لالا کہے، پر نہیں، مصطفیٰ تو بیلا کی بات پر مہر لگاتا جا چکا تھا۔ مہر کی آنکھوں میں موتی جمع ہوئے۔ اس نے گہری سانس کھینچی، اپنے اندر آنسو دھکیلے اور اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ اروپ کی روتے روتے آنکھ لگ گئی تھی۔ اس نے شام سے کچھ نہیں کھایا تھا، یہاں تک کہ اس نے ڈنر بھی نہیں کیا تھا۔ حارب کو یاد کرتے روتے تڑپتے وہ سو گئی۔ اس وقت رات کا 1 بج رہا تھا۔ خان حویلی میں سب اپنے اپنے کمروں میں آرام کر رہے تھے۔ پوری حویلی میں سناٹے کا راج تھا، حتیٰ کہ گیٹ پر ڈیوٹی دینے والا چوکیدار بھی سو گیا تھا۔ پوری حویلی میں اندھیرا تھا، 1-2 جگہ پر لائٹس آن تھی۔ حارب دور سے کھڑا سرخ آنکھوں سے اندھیرے میں ڈوبی حویلی کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے کل صبح کراچی چلے جانا تھا، پر جانے سے پہلے وہ ایک آخری بار اروپ سے مل کر اسے اس کے کیے کی سزا دینا چاہتا تھا، جس نے اس کی محبت کو وقتی جذبات سمجھا اور صرف اپنا سوچا۔ حارب دبے پاؤں گیٹ کے قریب آیا تو چوکیدار خواب و خرگوش کے مزے لے رہا تھا۔ حارب آسانی سے حویلی کے اندر جا سکتا تھا، پر مسئلہ یہ تھا اسے اروپ کے کمرے کے راستے کا کچھ پتہ نہ تھا۔ اتنی بڑی حویلی میں وہ کیسے اروپ کا کمرہ ڈھونڈتا؟ حارب نے سائڈ پر ہو کر اپنا موبائل نکالا اور اروپ کے نمبر پر فون کرنے لگا۔ اروپ کا جب نکاح ہوا تھا وہ حویلی میں ہی موبائل بھول گئی تھی۔ آج آ کر اس نے اپنا موبائل دیکھا تو آف تھا۔ اروپ نے موبائل چارجنگ پر لگا دیا تھا، ابھی کچھ دیر ہی ہوئی تھی اس کی آنکھ لگے جب موبائل کی تیز بیل پر وہ ہڑبڑا کر اٹھی۔ اروپ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ بیڈ کی سائڈ ٹیبل پر موبائل زور و شور سے بج رہا تھا۔ اس وقت کس کا فون آ گیا؟ اروپ نے الجھ کر سوچا اور ہاتھ بڑھا کر موبائل پکڑا تو حارب کی کال تھی۔ اروپ کے آنسو نکل کر اس کے رخساروں پر پھسلے۔ اسے تو لگا تھا حارب اب اسے منہ ہی نہیں لگائے گا، پر اپنے نمبر پر حارب کی کال دیکھ کر اروپ کو خوشی محسوس ہوئی تھی۔ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ کال پک کر کے موبائل کان سے لگایا۔ اروپ میں حویلی کے باہر کھڑا ہوں، تمہارے کمرے کا مجھے نہیں پتا، میں انتظار کر رہا ہوں، گیٹ پر آؤ۔ اروپ نے جیسے ہی کال پک کی، حارب کی بھاری آواز ماؤتھ اسپیکر سے ابھری۔ وہ اروپ کو حکم صادر کرتا کال ڈسکنیکٹ کر چکا تھا۔ اروپ جلدی سے بیڈ سے کھڑی ہوئی، پاؤں میں سلیپر پہنے اور کمرے سے نکل کر نیچے بھاگی۔ حارب اس سے ملنے آیا تھا، وہ تو خود اس دشمن جان سے ملنے کے لیے تڑپ رہی تھی۔ 10 سیکنڈ میں ہی اروپ حویلی کے مین گیٹ پر موجود تھی۔ حارب اور اروپ کے بیچ ایک بند گیٹ تھا۔ اروپ نے حارب کی طرف بھیگی سرخ ہوتی آنکھوں سے دیکھا۔ ان آنکھوں میں چمک تھی جو حارب کو دیکھ کر ڈر آئی تھی، جبکہ حارب کا چہرہ سرد اور سپاٹ تھا۔ اروپ کے بکھرے وال، اس کی روئی سرخ آنکھیں، اس کے بھیگے گال، حارب پل میں سمجھ گیا وہ بہت دیر تک روتی رہی ہے۔ حارب نے اروپ کو اشارہ کیا تو اروپ نے اندر سے گیٹ کا چھوٹا داخلی دروازہ آہستہ سے کھول دیا۔ حارب حویلی کے اندر آیا تو اروپ نے گیٹ بند کر دیا۔ حارب
کمرے میں چلو۔ اس سے پہلے اروب کچھ بولتی حارب نے اسے دبی آواز میں خاموش کروا دیا۔ اروب چپ چاپ آگے چلنے لگی اور حارب اس کے پیچھے چلنے لگا۔ اس دوران اروب نے دھیان رکھا تھا کوئی انہیں دیکھ نہ لے، پر سب سو رہے تھے، اس لیے ان کی بچت ہو گئی تھی۔ کمرے میں آ کر اروب نے جلدی سے دروازہ لاک کیا۔ حارب کمرے کے وسط میں کھڑا ہو کر پورے کمرے کا جائزہ لینے لگا۔ حارب کا چھوٹا سا 2 مرلے کا گھر اروب کے لگژری کمرے کے آگے کچھ بھی نہیں تھا۔ اروب نے حارب کے پیچھے کھڑے ہو کر اسے پکارا تو حارب چونک کر مڑا۔ ابھی وہ مڑا ہی تھا، اروب جھٹکے سے اس کے گلے لگ گئی اور سسکنے لگی، پر آج حارب نے نہ اس کی کمر میں ہاتھ ڈالا، نہ ہی اس کے بالوں میں ہاتھ پھیر کر اسے چپ کروایا۔ وہ سٹل کھڑا رہا تھا۔ مجھے پتا ہے آپ مجھ سے ناراض ہو، مجھے معاف کر دو حارب۔ اروب نے حارب کی بے رخی محسوس کرتے کہا تو حارب کے ہونٹوں پر طنزیہ مسکراہٹ در آئی۔ اس نے اروب کو کندھوں سے تھام کر پیچھے دھکا دیا۔ یہ سب اتنی اچانک ہوا؟ اروب گرتے گرتے بچی۔ اس نے بے یقینی سے حارب کی طرف دیکھا۔ حارب؟ کیا حارب؟ ہاں کیا حارب؟ حارب 2 قدم بڑھا اور اروب کا بایاں بازو دبوچ لیا۔ اروب نے اس کی سخت گرفت پر سسکی لیتے اپنا بازو اس کی گرفت سے چھڑوانے کی ناکام کوشش کی۔ اس نے اپنی نم آنکھیں اٹھا کر حارب کی طرف دیکھا جس کے چہرے پر چٹانوں کی سختی تھی۔ اروب کو اس سے خوف محسوس ہوا۔ اتنے غصے میں اس نے حارب کو تب بھی نہیں دیکھا تھا جب اس پر الزام لگایا تھا، تب بھی نہیں جب اس نے گرن اور اس کی ذات پر سوال اٹھایا تھا۔ حارب کا خطرناک حد تک سنجیدہ چہرہ دیکھ کر اروب کی دھڑکنیں تھم سی رہی تھی۔ میرا تماشا بنا کر رکھ دیا ہے تم نے، سب کی نظروں میں مجھے زانی بنا دیا ہے، اب بھی تم مجھ سے نرمی کی امید رکھ رہی ہو؟ حارب نے اروب کا بازو اتنی مضبوطی سے تھام رکھا تھا کہ درد کی پوری لہر اروب کو اپنے وجود میں سرایت کرتی محسوس ہوئی۔ ایک تو وہ شام سے بھوکی پیاسی تھی، دوسرا ستم کر دیا درد اس سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ اروب نے اپنی روئی سرخ آنکھیں اٹھا کر حارب کی طرف دیکھا جو خون آشام نظروں سے اسے ہی گھور رہا تھا۔ معاف کر دے، درد ہو رہا ہے، اروب نے درد سے کراہتے کہا۔ اتنا درد تو آج صبح اس نے اپنی شدتوں میں نہیں دیا تھا جتنا درد وہ اسے 2 منٹ میں دے گیا تھا۔ درد؟ تمہیں درد ہوتا ہے؟ نہیں اروب، تم صرف درد دینا جانتی ہو، اور وہ بھی مجھے۔ حارب نے اروب کو خود سے دور دھکیلتے کہا جیسے وہ کوئی اچھوت ہو۔ اروب اوندھے منہ فرش پر گری۔ اس کا پورا جسم خوف سے سنسنانے لگا۔ درد کی شدید لہریں بازو میں دوڑی جسے اس نے زور سے آنکھیں میچ کر برداشت کیا تھا۔ نہیں حارب، میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے آپ کے کردار پر الزام لگایا، نہیں بلکہ گناہ ہے یہ، مجھے معاف کر دیں حارب۔ میں اگر بابا کو سچ بتا دیتی تو میں ان کی نظروں میں گر جاتی۔ اروب نے چہرہ ہاتھوں میں چھپائے پھوٹ پھوٹ کر روتے کہا، واہ، مطلب تم سردار سائیں کی نظر میں نہ گرو، تم نے مجھے گرا دیا، گریٹ۔ تم نے سوچا حارب تو پہلے ہی غریب ہے، کہاں سے صفائیاں پیش کرے گا، اس کی کون سنے گا، تو اسی پر الزام لگا کر اسے بدنام کر دیتی ہوں۔ اس سے کیا ہوا؟ تمہیں تمہاری محبت، جو کہ تم خود چیخ چیخ کر کہتی ہو کہ تمہیں مجھ سے محبت ہے، جبکہ یہ جھوٹ ہے، تمہاری جھوٹی محبت مجھے مل گئی تمہاری جھوٹی محبت مل گئی اور حارب سب کی نظروں میں زانی بن گیا۔ ایک بات تو بتاؤ۔ حارب غصے سے دانت پیستا جھکا اور اروب کو اس کے شولڈر کٹ بالوں سے دبوچ کر کھڑا کیا۔ حارب کی گرفت اتنی سخت تھی کہ اروب کو لگا اس کے بال جڑ سے اکھڑ جائیں گے۔ اروب کو درد کی شدت سے اپنے پورے سر میں انتہا کا درد محسوس ہوا۔ کس بات کا بدلہ لیا تم نے مجھ سے؟ کیونکہ تم جیسی خود غرض لڑکی کبھی کسی سے محبت نہیں کر سکتی، تم جیسی لڑکی صرف اپنی ذات سے محبت کرتی ہے۔ بتاؤ کس بات کا بدلہ لیا مجھ سے؟ کیوں میری ذات پر کیچڑ اچھالا؟ بولو اروب، کیا بگاڑا تھا میں نے تمہارا؟ بولو۔ حارب دبی آواز میں گھرایا۔ اروب کو حارب سے خوف آ رہا تھا، خوف سے اس کا جسم کانپ رہا تھا۔ حارب نے اس کا کانپنا اور اس کی آنکھوں میں خوف دیکھتے اسے خود سے دور دھکا دیا تھا۔ اروب لرزتے وجود سے زمین بوس ہوئی تھی۔ اس نے اپنا گھومتا سر دونوں ہاتھوں سے تھاما تھا، آنکھوں کے آگے اندھیرا آنے لگا تھا۔ اروب نے ہچکی لیتے ذرا سی نظریں اٹھا کر ستمگر کو دیکھا تھا جو سرد خون بھری نظروں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ خوف سے لرزتے اروب خود میں سمٹی، اس نے اپنا سر گھٹنوں میں دیا اور سسکنے لگی۔ حارب نے اپنا چہرہ اوپر کر کے آنکھیں بند کرتے اپنا غصہ اشتعال کم کرنے کی کوشش کی تھی۔ وہ جانتا تھا وہ نازک خود غرض لڑکی اس کی سختی برداشت نہیں کر پا رہی، پر حارب کا غصہ اضطراب کسی صورت کم نہیں ہو رہا تھا۔ اس نے سرد نظروں سے اروب کے ہچکولے کھاتے وجود کو دیکھا۔ اٹھو۔ حارب اس کے سر پر سوار ہوا تو اروب نے ہچکیاں لیتے آنکھوں میں ڈر سموئے حارب کی طرف دیکھا۔ جانے وہ اب اسے کیا سزا دے گا، کیونکہ وہ حارب کی سزا کی حقدار تھی۔
اس نے اپنی محبت کو پانے کے لیے اس کی ذات اور اس کے کردار کو سب کی نظروں میں گرا دیا تھا۔ تم اٹھ رہی ہو یا نہیں؟ حارب دبے لہجے میں گھرایا تو عروب بے دردی سے آنسو صاف کرتی آہستہ سے کھڑی ہو گئی۔ حارب جب کچھ دیر نہ بولا تو عروب نے ڈرتے ڈرتے نظریں اٹھا کر حارب کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھیں خطرناک حد تک سرخ ہو رہی تھیں۔ عروب نے جلدی سے نظریں جھکا لیں۔ میں صبح ہمیشہ کے لیے کراچی جا رہا ہوں۔ حارب کے الفاظوں پر عروب نے جھٹکے سے سر اٹھا کر حارب کی طرف دیکھا، جس کی آنکھوں میں اب سنجیدگی تھی۔ نہیں، آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ عروب کے الفاظ گلے میں اٹکے تھے۔ تمہیں جو سمجھنا ہے سمجھو۔ میں تمہیں یہی بتانے آیا تھا کہ میں اب زندگی میں کبھی گاؤں واپس نہیں آؤں گا۔ تم نے مجھ سے اپنی محبت کا اظہار کیا، میں نے تمہیں ریجیکٹ کر دیا۔ شاید اس بات کا بدلہ لیا تم نے مجھ سے، مجھے رسوا کر دیا۔ خیر، تمہارا مقصد پورا ہو چکا ہے۔ میں بدنام ہو چکا ہوں اور مجھے سردار سائیں سے تم تھپڑ بھی پڑوا چکی ہو۔ اب اتنا بتا دو، ساری زندگی میرے نام کے ساتھ رہنا پسند کرو گی یا میں ابھی 3 لفظ بول کر تمہیں اس رشتے سے آزاد کر دوں؟ حارب جتنے آرام سے کہہ رہا تھا، عروب کا چہرہ خطرناک حد تک سفید پڑا تھا۔ حارب، مجھے تمہارا ساتھ کراچی جانا ہے۔ عروب نے حارب کی شرٹ مٹھیوں میں دبوچ کر روتے ہوئے التجا کی۔ نہیں بیبی، یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ سردار سائیں نے ہمیں تمہاری ڈیلیوری تک دور رہنے کی سزا دی ہے۔ حارب نے جھٹکے سے گریباں چھڑواتے اسے پوری قوت سے پیچھے بیڈ پر دھکا دیا تھا۔ عبادت نے تڑپتے ہوئے حارب کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں صفاقی تھی۔ آج وہ صفاقی پر اترا تھا۔ مجھے کسی کی فکر نہیں ہے، مجھے بس آپ کے ساتھ رہنا ہے، آپ کے پاس رہنا ہے، مجھے آپ کے ساتھ کراچی جانا ہے۔ عروب غصے سے چیخی تو حارب تیز قدم چلتا بیڈ کے قریب آیا اور اس پر جھکتا عروب کا جبڑا دبوچ لیا۔ مجھ سے اونچی آواز میں بات کرنے کی غلطی بھی مت کرنا، ورنہ دوبارہ آواز نکالنے کے قابل نہیں رہو گی۔ حارب اس کے چہرے پر اپنی گرم سلگتی سانسیں چھوڑتا گھرایا۔ اس کی بے رحم سخت گرفت پر عروب کو اپنا جبڑا ٹوٹتا محسوس ہوا۔ اس کی آنکھوں سے موتی نکل کر اس کے گالوں پر پھسلے۔ حارب کی انگلیاں عروب کے دودیا گالوں میں دھنس رہی تھیں۔ عروب نے مزاحمت کرنے کے لیے بولنا چاہا پر بول نہ سکی۔ اس نے حارب کی شرٹ مٹھی میں دبوچی۔ عروب کو لگا وہ درد کی شدت سے مر جائے گی۔ میں نے پہلے دن ہی تمہیں تمہاری اوقات میں رکھا ہوتا تو آج تم تیر کی طرح سیدھی ہوتی، پر میں اپنے دادا سائیں اور سردار سائیں کی وجہ سے تم جیسی خود غرض لڑکی کے ساتھ نرمی برتتا رہا۔ میں نے تمہیں سر پر چڑھایا اور تم نے آج ایک پل میں مجھے پھر سے رسوا کر دیا۔ حارب کی گرفت مضبوط ہوتی جا رہی تھی۔ عروب نے اس کے بازو پر ہاتھ رکھ کر مزاحمت کی، پر اس کی گرفت مزید مضبوط ہو گئی۔ درد سے عروب سسک کر رہ گئی۔ لیکن اب نہیں عروب، اب میں تمہیں تمہاری اوقات بتاؤں گا۔ میں صبح کراچی جاؤں گا اور پرسوں کرن سے نکاح کروں گا، اسے اپنی محرم بناؤں گا، اور صرف نکاح ہی نہیں، اس سے اپنے سارے حقوق وصول کروں گا، یہاں تک کہ اس سے اپنی ہر طلب پوری کروں گا۔ حارب مزید قوت سے اس کا جبڑا دبوچتے اس کے قریب ہوتے اس کے چہرے پر گھرایا تھا۔ عروب کی سانسیں سینے میں اٹکی، وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے حارب کی طرف دیکھنے لگی۔ حارب نے جھٹکے سے اس کا جبڑا چھوڑا تو وہ بیڈ پر گری۔ تم یہی ڈیزرو کرتی ہو مس عروب خانزادی، طلاق کے پیپر تمہیں مل جائیں گے۔ ہو سکے تو زندگی میں مجھے اپنی یہ منحوس شکل مت دکھانا، کیونکہ جب سے تم میری زندگی میں آئی ہو میرا سکون تباہ ہوا ہے۔ حارب کی آواز میں کرب تھا۔ عروب جلدی سے اٹھی اور حارب کے قدموں میں بیٹھ گئی۔ نہیں حارب، اب ایسا نہیں کرو گے، میری جگہ کسی کو نہیں دو گے، آپ میرے حقوق کسی کو نہیں دو گے۔ میں بابا کو سب سچ بتا دوں گی، پھر چاہے وہ مجھے سولی پر چڑھا دیں، میں اف نہیں کروں گی، پر میں آپ کو کسی کے ساتھ بانٹ نہیں سکتی۔ مجھے اتنی بڑی سزا مت دینا حارب، میں مر جاؤں گی، مجھے اپنے ہاتھوں سے مار دو، پر یہ ظلم مت کرنا مجھ پر، میں سہ نہیں پاؤں گی، میں مر جاؤں گی۔ عروب حارب کے قدموں میں تڑپتی کوئی پاگل دیوانی ہی لگ رہی تھی۔ اس کے بکھرے بال، آنسوؤں سے لبریز چہرہ، خوف سے جھولے لیتا وجود، لرزتے ہونٹ، اس کا جسم ارتعاش کی کیفیت میں تھا۔ وقت گزر چکا ہے، تم اپنے ہاتھوں سب کچھ برباد کر چکی ہو، پھر یہ ڈرامے کیوں لگا رہی ہو؟ اٹھو، انجوائے کرو، کیونکہ ساری رسوائیاں اور خسارے میرے حصے میں ہی آئے ہیں۔ تم کل بھی سچی اور پاک دامن تھی اور آج بھی ہو، کیونکہ میں نے تمہیں زنا کرنے پر مجبور کیا تھا۔ حارب نے اپنی مٹھیاں دبوچتے اپنے اشتعال پر قابو پایا تھا۔ میں سب کو سچ بتا دوں گی، میں ابھی بابا کو جا کر سب سچ بتا دیتی ہوں، پھر تو آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جاؤ گے نا، پھر تو آپ میری جگہ کسی اور کو نہیں دو گے نا؟ عروب نے ہچکیوں سے روتے ہوئے کہا۔ تمہیں جو کرنا ہے کرو، مجھے اب کوئی فرق نہیں پڑتا۔ حارب نے عروب کی طرف سے رخ پھیرا تو عروب اس کے روبرو کھڑی ہو گئی۔ آپ نکاح نہیں کرو گے حارب، اور اگر آپ نے ایسا کیا تو میں اپنی جان دے دوں گی۔ عروب نے حارب کی شرٹ مٹھی میں دبوچ کر تڑپتے سسکتے کہا۔ حارب کی نظریں عروب کے کپ کپاتے ہونٹوں پر ٹھہر گئیں۔ اس نے عروب کو بالوں سے پکڑا اور اس کے ہونٹوں پر جھک گیا۔ وہ شدت سے عروب کی سانسیں قید کر رہا تھا۔
ایک طرف اس کے مٹھی میں بال، دوسری طرف حارب کا جان لیوا لمس۔ اروب کو یقین ہو گیا وہ آج مر جائے گی۔ وہ ستمگر اپنا سارا غصہ، اشتعال اس کے نازک ہونٹوں پر اتار رہا تھا۔ کبھی اس کے نچلے ہونٹوں کو دانتوں میں دباتا، کبھی اپنی بے دردی سے اس کے ہونٹ سک کرتا کہ اروب کی سانس اٹک جاتی۔ آہستہ آہستہ اروب کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھانے لگا، اس سے سانس لینا دشوار ہو گیا۔ اروب کو اپنا پورا جسم بے جان ہوتا محسوس ہوا۔ تب حارب نے اس کے نچلے ہونٹ کو دانتوں میں دبا کر اس کی سانسوں کو آزادی بخشی۔ اروب اس کے سینے پر سر ٹکائے لمبے لمبے سانس لینے لگی۔ اسے لگا اسے نئی زندگی ملی ہے۔ اروب کے نچلے ہونٹ سے خون بہنے لگا، جو حارب کے سینے پر سر رکھنے کی وجہ سے اس کی شرٹ پر بھی لگ گیا۔ میں نے تم سے کہا تھا نا مجھے چھوڑ کر مت جانا، ورنہ میری شکل دیکھنے کے لیے بھی ترسو گی۔ حارب نے اروب کو خود سے الگ کیا تو نظریں اس کے زخمی ہونٹوں پر پڑیں۔ مجھے بابا زبردستی لائے، میں نہیں آنا چاہتی تھی۔ اروب نے حارب کا ہاتھ تھامنا چاہا پر اس نے پیچھے کر لیا۔ ٹھیک ہے مان لیا، پر آج کیسی زبردستی تھی اروب؟ آج تو تم سچ بول سکتی تھی نا؟ حارب نے بے دردی سے اس کا ہونٹ مسلتے خون صاف کیا تھا۔ مجھے معاف کر دیں حارب، میں اب بابا کو سب سچ بتا دوں گی، لیکن آپ مجھے اتنی بڑی سزا نہیں دیں گے۔ اروب کا جسم پھر سے کپ کپ آنے لگا۔ میں فیصلہ کر چکا ہوں اروب، اور اب میں اپنے فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ حارب کا لہجہ پھر سے سخت ہوا۔ اگر میں مر گئی تو؟ اروب کو آس تھی کہ حارب اس کی بات پر تڑپے گا اور اپنا فیصلہ بدل لے گا۔ فرق نہیں پڑتا، حارب نے اروب کی آنکھوں میں دیکھ کر سنگ دلی سے کہا تو اروب کا وجود زلزلوں کی زد میں آ گیا۔ اس کے کان سائیں سائیں کرنے لگے، اسے اپنا دماغ معاف ہوتا محسوس ہوا۔ حارب ایک نظر اس کے ساکت وجود پر ڈال کر کمرے کا دروازہ کھول کر جا چکا تھا، جبکہ اروب اپنی جگہ سے ہل بھی نہ سکی۔ آج حارب نے اس سے ہر رشتہ ختم کر لیا تھا۔ وہ ایسا تو نہیں تھا، اروب ایک مہینہ اس کے ساتھ رہی، وہ غصہ کرتا تھا، پر اتنی خطرناک حد تک اسے غصے میں اروب نے آج پہلی بار دیکھا تھا۔ وہ اتنا شفاق اور سنگ دل تو نہیں تھا، پر آج وہ اروب کو اپنی صفاقی دکھا چکا تھا، اور اس کی سنگ دلی کا اندازہ اروب کو اس کے آخری الفاظوں پر ہو گیا تھا۔ وہ حارب کو پانے کے چکر میں اسے رسوا کر کے بھی آج خالی دامن رہ گئی تھی۔ کل حارب نے ہمیشہ کے لیے کراچی چلے جانا تھا، اور پرسوں اس نے کسی اور کا ہو جانا تھا۔ ہاں واقعی وہ کسی اور کا ہی ہو گیا تھا۔ تبھی تو اروب کے منہ سے مرنے والی بات سن کر بھی اس کا دل خوف سے نہیں لرزا۔ اروب نے اپنے دونوں ہاتھ پھیلا کر آنکھوں کے سامنے کیے اور اپنی اور حارب کے ساتھ کی لکیر ڈھونڈنے لگی۔ قسمت نے ان کا ساتھ اتنا کم کیوں لکھا تھا؟ لیکن ہر بار قسمت تو غلط نہیں ہوتی نا۔ آج حارب نے اس کی قسمت نے اسے موقع دیا تھا سب کو سچ بتانے کا۔ اگر بلاج خان زادہ اروب کو حویلی سے نکال بھی دیتا تو حارب اسے کبھی نہیں ٹھکراتا، کیونکہ اس ایک مہینے نے حارب نے اس سے دو ہی التجائیں کی تھی، ایک یہ کہ وہ سب کو سچ بتا دے، اور دوسری یہ کہ وہ اسے چھوڑ کر نہ جائے۔ پر اروب حارب کی کسی بات کا مان نہ رکھ سکی، اور آج حارب اسے اس کے حال پر چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ اروب آہستہ سے مڑی اور آہستہ آہستہ چلتی بیڈ پر اوندھے منہ گر کر آنکھیں موند گئی۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔